बहुत सी बातें दोस्तों ने की, बहुत वक्त हो चुका, और इस कहते वक्त में मैं सोचता रहा कि जब मेरा वक्त आएगा तो मैं कौन सी बात, किस बात की कहां से इब्तिदा करूंगा। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जिस मकसद के लिए आज हम यहाँ जमा हुए हैं, ये 4 साल का अरसा बीत चुका है और नजर ये आता है कि ये 4 लम्हे हैं जो हमारी जिंदगी के सामने गुजरे हैं। आज भी आपने देखा होगा कि लियाकत बाग के जलसे में वो दलेर औरत किस तरह हाथ उठाकर ललकार रही है उन समाजी कुफ्तों को, उन जालिमों को, उन लुटेरों को, उन डाकुओं को, उन जालिमों को कि जी इस मुल्क के अंदर मैंने वो निजाम लाना है जिस निजाम के अंदर हम एक होंगे। और ये दुख की बात है कि उस मुल्क के अंदर जो लोग ये दावा करते हैं कि हम मसवाद लाएंगे, हम एक इक्वालिटी लाएंगे, हम सब लोगों को एक पैराई पे खड़ा करेंगे, वो उस मुल्क के वो लोग हैं जो लुटेरे हुक्मरानों की दीवारों में छुप कर बैठ जाते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जिस तरह जफर साहब ने बात कही कि दुनिया में 2 ही कूफे हैं, एक वो जो जालिम जो जुल्म करते हैं, एक वो मजलूम जो जुल्म सहते हैं। एक निजाम है, जमहूरियत का एक निजाम है कि पाकिस्तान के अंदर लफ्ज जमहूरियत जो है ये बदनामी का लफ्ज बनता जा रहा है। के साथ मैं गया और कराची, वहाँ मैंने 6-7 घंटे साथ गुजारे। हम शहीद तो नहीं हुए लेकिन गाजी जरूर है। क्योंकि हमारी कायद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो दूसरों के लिए सोचती थी। वही अजीम इंसान होता है जो दूसरों के लिए सोचे, इंसानियत इसी का नाम है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो बड़े अजीम इंसान थे। उन्होंने अपने असूलों पे अपनी गर्दन कटा दी, असूलों पे सौदाबाजी नहीं की। यही सबक है दोस्तों। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा। मिलजुल कर उस कीदे, उस कायद को आगे बढ़ाना होगा। बाबे शहीद की ये पीपल्स पार्टी, जिस पार्टी ने आम एक शख्स को सोशलिज्म की, जिसको हम इस्लामिक सोशलिज्म कहते हैं, उसकी नजरिए के हवाले से आवाज दी, हक दिया और जमहूरियत का तरीका सिखाया, हमें उस मैसेज को लेकर आगे बढ़ना है। वो अच्छे लोग हैं, दलेर लोग हैं, जो यासीन जैसे लोग हैं, वो पॉलिटिकल वर्कर हैं। उन्होंने मिलजुल कर आज हुकूमत बनाने का इत्तेफाक किया है और उस हुकूमत की कारकर्दगी आपके सामने है। जो लोग यहाँ बैठकर अखबार में बयान देते हैं, आज ये हो रहा है, पीपल्स पार्टी डिवाइड हो रही है, यहाँ बैठ कर देते हैं, गलत इंफॉर्मेशन आपको देते हैं। और मैं आपको दम से कह रहा हूँ, जिन लोगों को कोई शक है कि पाकिस्तान आजाद कश्मीर की हुकूमत फेल हो रही है या उसमें डिसयूनिटी है, वो आप मेरे साथ पाकिस्तान चले और यहाँ पाकिस्तान के जितने भी डेलीगेट है यहाँ कर देखें। पाकिस्तान अंडर ऑफिस ऑफ चौधरी अब्दुल मजीद, अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ आजाद कश्मीर, he has got clear message for you। आप लोगों के लिए ये प्रोग्राम है, आप मिलजुल कर काम करें, पीपल्स पार्टी के लिए काम करें और बुर्दानिया पे रहकर हर एक एम्बेसडर सामने आए, ताकि इन लोगों में ये वो पाकिस्तान और कश्मीर की कौम जो है वो जिंदा दिल कौम है और कश्मीर के आजादी के लिए जंग लड़ेगी। हम अपने जितने जो नौजवान है उन्हें ये समझ सिखाएं, अपने इलेक्टेड मेंबर जो है पाकिस्तानी नहीं, कश्मीरी नहीं, अंग्रेज जो है, आपके पार्लियामेंटेरियन है, आप सुराग के मेंबर हैं, उनको लेटर लिखें, ईमेल भेजें, टेक्स्ट मैसेज भेजें कि कश्मीर इज इशू नीड्स टू बी रिजॉल्व्ड, कश्मीर इज इशू लेफ्ट बाय दिस British government. Therefore, we are in position in here in order to put our argument from to you people in order to solve this problem. ये आपका फर्ज बनता है। ये सियासत उनकी जो है नहीं है, आपका उसमें हक है और आप ही ये लोग जो है इस मुल्क को संवारने वाले हैं। उन्हीं ख्यालात को उन्होंने हमें जुबान दी, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें जुबान दी, मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने हमें हौसला दिया। अगर मुझे इजाजत दी जाए, मैं चंद एक बातें जरूर करना चाहूंगा। आज
आज़ाद कश्मीर की मेजॉरिटी यहाँ दोस्त बैठे हुए हैं। मैं आपको एक बात बताऊँ कि आज़ाद कश्मीर के 3 वज़राए आज़म मोहतरम मुमताज़ नठौर साहब मरहूम, चौधरी सुल्तान साहब और मौजूदा चौधरी मजीद साहब, ये सब मरहूम मिन्नत है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की जमहूरियत की वजह से। मुमताज़ नठौर को भी उन्होंने मुज़ाकरात में बिठाया, चौधरी सुल्तान भी उनकी वजह से वज़ीर आज़म बने, और आज चौधरी मजीद साहब भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की शहादत की वजह से या उनकी वजह से वज़ारत उज़्मा पे फायद है। उन्हें कहा कि बट वहाँ आप ऐलान करेंगी कि हमने मकबूजा कश्मीर को आज़ाद करा दिया है। उन्होंने कहा व्हाट नेक्स्ट। उन्होंने कहा कि आप वहाँ एक बैन कौमी सतह पे जाकर ऐलान करेंगी, व्हाट नेक्स्ट। उन्होंने कहा आप जाएं वहाँ असेंबली में, यूनाइटेड नेशन असेंबली में जाकर कहेंगी कि हमने आज़ाद कश्मीर को आज़ाद करा दिया है। मोदी ने कहा कि मैंने उनसे पूछा व्हाट नेक्स्ट, तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। मैंने कहा गेट लॉस्ट। आप, मैं समझती हूँ जो आप करना चाहते हैं, क्या आपके दिल में क्या है, वो तो आपने देखा बाद में जो कुछ उन्होंने किया वैसे किया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जिंदगी में 1993 में, उससे पहले भी 1995 में भी जिंदगी पर काफी हमले हुए। आखिरी बात जो उन्होंने की, उन पर बहुत जोर डाला गया, बात मुख्तर करता हूँ, बहुत जोर डाला गया कि आप पाकिस्तान में ना जाएं प्रेम मुशर्रफ के दौर में। तो उन्होंने मार्टिन लूथर किंग के एक कॉल का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि जिंदगी का इख्तिताम उस वक्त शुरू होता है जब आदमी अहम मामलात में, अहम कौमी मामलात को नजरअंदाज करता है, और ये वो वक्त नहीं है कि मैं पाकिस्तान के कौमी मामलात को नजरअंदाज करूं। मैं अपनी किस्मत का फैसला अपने अवाम पर छोड़ती हूँ, और वो जो फैसला करेंगे जो मेरे मुकद्दर में होगा ठीक है। आज उनकी अगर जिंदगी पे अपने कारकुनों को वो किस तरह ट्रीट करती थी, वो यहाँ बैठे हुए हैं। फंस की, और वो खातून मेंबर पार्लियामेंट जब मोहतरमा से मिली तो उन्होंने उससे पूछा कि कश्मीर के हवाले से मोहतरमा आपकी क्या राय है। तो मोहतरमा शहीद ने कहा कि आपकी सरदार अब्दुल कयूम से मुलाकात हुई है। तो उसने कहा वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म है, मैं उनसे मिलकर आ रही हूँ। तो उन्होंने कहा जो बात सरदार अब्दुल कयूम ने कही है वही हम पाकिस्तान के लोग कहते हैं, वही पाकिस्तान की पॉलिसी है। और दूसरी बात, कश्मीर के हवाले से ये जो तहरीक चल रही है उस तरफ लाखों लोगों ने शहादत दी, हमें किसी ने नुमाइंदगी का हक नहीं दिया। लेकिन मोहतरमा की दौरे हुकूमत में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस ने मोहतरमा बेनज़ीर शहीद ने पहली दफा कश्मीरियों को ऑब्जर्वर की नुमाइंदगी का हक दिलवाया। तो उस हवाले से भी मैं समझता हूँ जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए, वहाँ कश्मीरी कौम के लिए भी उनका बहुत बड़ा एहसान है, और हम उसी एहसान के बदले आज भी रियासत के तमाम लोग, चाहे इस तरफ हों चाहे उस तरफ हों, उन्हें आज के दिन की मुनासबत से खराज अकीदत पेश करते हैं। शुक्रिया। आया नहीं है कि इतनी बड़ी शख्सियत का मैं उस अंदाज में अकीदत पेश कर सकूं, लेकिन चूंकि ये वक्त है उनकी बरसी का, उनकी चौथी बरसी का, किसी ने कहा है कि अगर आपने किसी को खराज अकीदत पेश करना है तो उनकी कब्रों पर हाजिरी मत दें, उनकी कब्रें आप अपने दिलों में तलाश करें कि क्या आपके दिलों में हुए कि हमारी जवानी ढल गई और हम बूढ़े हो गए और हमारे बाल सफेद हो गए। लेकिन भुट्टो और भुट्टोइज़्म और भुट्टो की सियासत, उनकी बेटी की सियासत, पीपल्स पार्टी की सियासत हमारे दिल से दूर नहीं हुई। आज पाकिस्तान में जिस तरह ज़फ़र तनवीर साहब ने हालात बयान किए हैं, हमारी ये आदत हो गई है ज़फ़र साहब, हमारी हैबिट हो गई है कि हम ना खुद पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई बात करते हैं, ना करने के लिए हमारा दिल आता है। ये मैं आपको आप समझते हैं कि हम ये भी समझते हैं कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। पीपल्स पार्टी में नफीस सदीकी जैसे आदमी कल
पीपल्स पार्टी को छोड़ के खामोश हो गए। एतजाज हसन जैसे आदमी खामोश होकर किनारे पर रहे, लेकिन उन्होंने पार्टी नहीं छोड़ी। इसी तरह मोहतरमा बेनज़ीर का ये जो नारा है मसालिहत, मसलिहत नहीं मसालिहत, वो नारा इसलिए नहीं है कि काफ लीग को पीपल्स पार्टी की हेल्प के लिए बुला लें, और मसालियत उस चीज़ का नाम नहीं है, मसालियत इस चीज़ का भी नाम है कि अपने रूठे हुए पुराने आदमियों को पीपल्स पार्टी में आप वापस जाए। मैं आपको यहाँ नून लीग के लोग बैठे हुए हैं, मैं आपको बताऊं कि जब जावेद हाशमी साहब नून लीग को छोड़ के चले गए तो नवाज शरीफ साहब ने पार्टी की क़ियादत की मीटिंग बुलाई कि आइए अब हम रूठे हुए को बुलाते हैं और उनसे सुलह मशवरा करते हैं। मैं पीपल्स पार्टी इस जलसे की वसादत से अपने को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब को ये दरख्वास्त पेश करता हूँ कि अपनी पीपल्स पार्टी के उन कारकुनों को जो किसी वजह से खामोश होकर बैठ गए हैं, उनकी अलग एक मीटिंग बुलाएं और उनके जो शिकायत है उनको सुने और उनको पार्टी में वापस बुलाएं। मैं उन लोगों के नाम नहीं लेना चाहता जो खामोश होकर बैठ गए हैं, आप सब लोगों को पता है कि वो खामोश होकर बैठ गए हैं, और गलत आदमी जो लिए जाते हैं और सही आदमी जो पुराने कारकुन को उनको पीछे छोड़ा जाता है, वो उस पर नज़रसानी भी चाहिए। अपना साहब, मुझे पता है आपने टाइम मुझे बहुत लंबा हो गया है, मैं सिर्फ एक बात कहूँगा कि एतजाज हसन साहब ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर कहा था कि जब जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद हुए तो को हमालिया रोया, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई तो पूरी दुनिया रोई। मैं आपको बताऊं कि वो कहते हैं कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। जुल्फ़कार अली भुट्टो और मोहतरमा की मौत है, वो कौम, पाकिस्तान की कौम हीरो वर्शिप के लिए तैयार है, हीरो ढूंढती है, हीरो मिलता नहीं है। अब आपको मैं एक बात बताऊं कि गिलानी साहब पहली दफ़ा असम्बली में दलेरी से बोले हैं, अमेरिका को चैलेंज किया है, शमसी एयरपोर्ट खाली करने के लिए कहा है, तो कितना लोगों ने पसंद किया, हर जमात ने उसकी इस दलेरी को पसंद किया। हम ये दलेर इंसान पाकिस्तान में क़यादत के लिए ढूंढ रहे हैं जो हमें मिल नहीं रहे। मैं मोहतरमा और भुट्टो साहब के बाद हमें अगर ये खुशी हुई थी कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई है, लेकिन क़यादत ने बहुत से अच्छे काम किए लेकिन कुछ मायूस भी किए। 68 से लेके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान के अंदर आम लोगों की जो नुमाइंदगी की, आम लोगों को जो इख्तियार दिया, आम लोगों को जो ज़बान दी, वो सारी का सारा जुल्फ़कार अली भुट्टो ने महज इसलिए किया था कि पाकिस्तान के लोग साम्राज्य के खिलाफ उठ खड़े हों। और 1970 के इंतखाबात में पाकिस्तानी अवाम ने भरपूर इस बात का इजहार किया कि वो पाकिस्तान के अंदर साम्राज्य की रेशा दवानियों को किसी सूरत बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। आज भी पाकिस्तान जो है वो इसी तरह की रेशा दवानियों की आवाज़गाह बना हुआ है, और आज भी पाकिस्तान का जो आइन है वो उसको शदीद खतरात लाहक है। मैं ये समझता हूँ कि आज की हुकूमत का ये फ़र्ज बनता है कि उन तमाम क़ुव्वतों को जो आइन के खिलाफ इक़दाम करने के लिए तैयार खड़ी हैं, लोगों को वो कॉल दे और लोगों को अपने साथ में, और लोगों को सही सूरत हाल से आगाह करे कि ये सूरत हाल है, लोग उनका साथ देंगे और इंशाअल्लाह ताला कोई ऐसा कानूनी मावराए कानून कदम करने वाले लोगों को जुर्रत नहीं हो सकेगी। तो इसके साथ में आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, खासतौर पर मुंतज़मीन का जिन्होंने मोहतरमा के लिए ये जो है इस मजलिस का इंतजाम किया। थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। के कारकुन में बहुत परेशान है, इसलिए कि आज अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कातलों को पकड़ा जाता तो हम बहुत खुश होते और हम फख्र से अपना सर बुलंद करते और फख्र के साथ दुनिया के सामने कहते कि हमने मोहतरमा के कातलों को पकड़ लिया है। और मोहतरमा के कातिल कौन हैं?
تو ہم اس بات سے جیسے کہ غزالہ صاحب نے کہا کہ ہم شرمندہ ہیں، لیکن خدا کی قسم ہم کارکن شرمندہ نہیں ہیں. ہم اپنی جدوجہد کر رہے ہیں، ہم دن رات لگے ہوئے ہیں کہ اس کے قاتلوں کو ضرور پکڑا جائے. لیکن جو لوگ ہیں جو ہماری قیادت پہ بیٹھے ہیں یہ ان کا کام ہے. کوئی کہتا ہے کہ ہم بھٹو کی تھی، ان کی بیٹی نے ایک عزم کیا کہ اپنے بابا کی اس سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے پاکستان کے غیور عوام کے لیے میں کام کروں گی. اور وہی سازش جو ذوالفقار علی بھٹو سے شروع ہوئی تھی وہ سازش لگی رہی پیپلز پارٹی کے خلاف، اس کی قیادت کے خلاف. تو وہی سازش کے تحت اور بہت بڑی سازش کے تحت شہید بے نظیر بھٹو کو بھی شہید کیا گیا. پورے خاندان کو یہ بہت قربانی ہے. میں سمجھتا ہوں اگر پاکستان کے اندر تاریخ لکھی جائے گی اس کے اندر شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نام جو ہے وہ سر فہرست ہوگا. اس حوالے سے بھی کہ انہوں نے اپنی جان صرف اور صرف پاکستان کے لیے دی. ان کی صاحبزادی بی بی نے وہ بھی اپنی جان پاکستان کے لیے دی. اور آج ہمارے صدر صاحب جناب آصف علی زرداری صاحب یہ تیار کر کیے ہوئے ہیں کہ وہ بھی اپنی جان کا نذرانہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے دیں گے. میں اسی حوالے سے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک منٹ 2 منٹ کے لیے اپنی بات کو یہاں کریں. بی بی کو خراج عقیدت خراج جو پیش کرنا چاہتے ہیں وہ پیش کریں، کیونکہ آج کا دن جو ہے یقین کریں کہ یہ پیپلز پارٹی کے کارکنوں، دیوانوں، جہالوں کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت کا اور بہت بڑی جو ہے کا دن ہے. اس حوالے سے بھی میں چاہوں گا کہ ہر آدمی کو حق بنتا ہے کہ وہ اپنی بات کو کرے. تو میں سب سے پہلے ہمارے ایک دوست میرے بھائی جناب سردار اشفاق احمد صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں. انہوں نے مجھے پچھلے ہفتے ٹیلی فون کیا تو مجھے چند اشعار جو ہیں محترمہ کے سنائے. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں ہیں مائک پر تو وہ اشعار پڑھیں. جناب سردار اشفاق احمد صاحب سردار مائک صاحب پڑھیں. لوگ بیٹھے ہیں انداز میں، میرے بھائی بزرگ دوست، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیسا کہ ہم سب بخوبی واقف ہیں کہ آج کا دن صرف ایک مخصوص جماعت کے لیے غمگین ترین دن نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں یہ پوری امت مسلمہ کے لیے ایک سوگ کا دن ہے. میری مراد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ وہ صرف ایک پارٹی، ایک ملک اور ایک خطے کی لیڈر نہیں تھی، وہ تمام مسلمانوں کی لیڈر تھی. ان میں جو خوبیاں پائی جاتی تھیں میں نہیں سمجھتا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی اور شخصیت کو دی ہیں. اور رہتی دنیا تک ان کی قربانیاں، ان کے خاندان کی قربانیاں یہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. آج میرے پارٹی کے کو چیئرمین جناب آصف علی زرداری صاحب نے ایک تعزیتی اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محترمہ کا جو قلم گرا دیا گیا تھا لیاقت باغ میں راولپنڈی میں آج کے دن وہ انشاءاللہ ہماری بہن، ہماری بیٹی محترمہ آصفہ بھٹو اس کو بلند کریں گی. تو میں آصف زرداری صاحب آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی اسی طرح کام کریں گے، وفاداری نبھائیں گے، خون کا نذرانہ دیں گے اور انشاءاللہ اپنی محترمہ بہن بے نظیر بھٹو شہید کے مشن کو جاری رکھیں گے. میں آج کا دن کو تقریر کا نہیں ہے، ٹائم میں نے زیادہ لے لیا، میں معذرت خواہ ہوں. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو ہم انشاءاللہ باقی جو لوگ سننا چاہتے ہیں، جو معاملات پارٹی کے کھل کے بعد انشاءاللہ کریں گے. آج کا دن افسوس کا ہے اور جتنا بھی افسوس کریں اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے. کسی کا جواب یس میں نہیں ہوگا، نو، کہ اللہ تعالیٰ نے اس خاندان پہ اپنا خصوصی کرم دیا ہوا ہے کہ وہ انشاءاللہ اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی انشاءاللہ ہمارے لیے رہنمائی کرتے رہیں گے اور ہمارے لیڈر رہیں گے. بہت شکریہ. خدا حافظ. ہمارے لیے ایک سیاست کے اسٹوڈنٹ کے حوالے سے اگر اسے میں یوم سیاہ کہوں تو مناسب ہوگا. اس لیے کہتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو خاندان کا جب نام لیا جائے گا تو ایک سوچ کی بات کی جائے گی، ایک تحریک کی بات کی جائے گی
मुझसे पहले मेरी एक पेश रो मुकर्रर ने कहा कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की सोच को मार दिया गया। मैं ये कहना चाहता हूं कि आज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो फिजिकली हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, लेकिन अफकार भुट्टो आज भी जिंदा है और क़यामत तक जिंदा रहेगा। और ये सोच कभी जो सोच मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने दी, वो सोच हमारे ज़हनों के अंदर, हमारे बच्चों के ज़हनों के अंदर और हमारी अगली जनरेशन में भी जिंदा रहेगी। इसलिए लोग वो मरा करते हैं जिनका कोई नाम लेने वाला नहीं होता। भुट्टो का नाम लेने वाले लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में आज भी मौजूद है। सो अफकार भुट्टो कभी मर नहीं सकता। वो कहते हैं ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। हर घर से भुट्टो निकलेगा, तुम कितने भुट्टो मारोगे। सारे दोस्तों, मैं आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि आप दूर दराज से यहाँ आए, नॉटिंघम से, शेफील्ड से और मुख्तलिफ और शहरों से। हमारे लिए आज का दिन बहुत ही अफसोसनाक दिन है कि आज वो दिन की याद आती है कि हमारी कायद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब शहीद हुई थी। और पाकिस्तान के लिए सिर्फ नहीं बल्कि कश्मीरी तमाम पाकिस्तानी और कश्मीरियों के लिए ये बहुत ही अफसोसनाक दिन है। सो मैं आपके साथ इसमें शरीक हूँ और मेरे लिए तो बहुत ही अफसोस की ये बात होती थी कि हमारे पास कम से कम ऐसी लीडर होती थी जिसके साथ हम डायरेक्ट रब्ता कर सकते थे, डायरेक्ट उनसे बात कर सकते थे, इंस्ट्रक्शन ले सकते थे। सो आई एम इक्वली saddened by this incident as much as anybody else is. But I'd also like to make one thing very clear. Being the chief coordinator for Pakistan People's Party UK, as Brother Shaukat mentioned earlier on, that there's press releases going out, that there's difference within the party. There is no difference within the party. We're all united, and from today onwards, previously people have made press statements which were totally wrong, totally irregular in every way possible. But from today onwards, if any party worker is going to be making statements, I can assure you there will be no show cause notice issued. They'll be thrown out of the party straight away. Because People's Party is about a bouquet, it's about different people and a different arrangement and everybody getting together, not fighting amongst ourselves and bickering. So thank you very, very much for coming along, and it's been a pleasure being here today in the hands of the Jay Kumar Saab, Jyotav Saab, Rathore Saab, who have organised this beautiful event today. Thank you very much, gents. Khuda Hafiz. यहाँ पे मेरे एक दोस्त ने जिक्र किया है आज की मेरे उस वज़रे का जो जंग में छपा है, तो इत्तफाकन वो मेरे पास है, बजाय इसके मैं तकरीर करूँ मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको। ये मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि पार्टी के जो कारकुन हैं उनके जज्बात को जुबान दे सकूं। ये कुछ इस तरह है कि आज 27 दिसंबर है, बीबी को हमसे रुखसत हुए 4 बरस हो गए हैं। आज बीबी की बरसी है। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की तरह बरतानिया में फैले हुए पार्टी कारकुन आज फिर इकट्ठे हो रहे हैं। लंदन से ग्लासगो तक मुख्तलिफ शहरों और कस्बों में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को खराज अकीदत पेश करने के लिए तकरीबात हो रही हैं। इनमें दुआया तकरीबात भी हैं और सियासी इज्तिमात भी। कारकुनों के चेहरे अफसरदा हैं। वो एक दूसरे को इन तकरीबात में शामिल होने की दावत दे रहे हैं, लेकिन बोझ दिलों से। लंदन में हबीब जान और आफ्ताब बागी जैसे कारकुन परेशान हैं कि उन्हें खुद अपनी पार्टी की मुफाहमती पॉलिसी, मुफाहमती से ज़्यादा मुनाफकती दिखाई देती है। ब्रैडफोर्ड में आसिफ नसीम राठौर, हक नवाज, बर्मिंघम में अयूब सरखवी, अमीन चौधरी और वाजिद बरकी और इसी तरह के बहुत से कारकुन मुख्तलिफ शहरों में अपनी कायद की याद में होने वाली तकरीबात में कुर्सियां तो सीधी कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ ये भी सोच रहे हैं
کہ گزشتہ 4 برسوں نے ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا۔ کیا محترمہ بے نظیر بھٹو نے اسی لیے جان دی تھی کہ پارٹی کو پھر اسی راستے پر چلا دیا جائے جس پر چلتے ہوئے چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو نے ایک دفعہ ٹھوکر کھائی تھی؟ چیئرمین بھٹو نے ٹھوکر کھانے کے بعد پھانسی کا پھندا چومنے سے پہلے اپنی آخری تحریر میں یہ تسلیم کر لیا تھا کہ طبقاتی طور پر تقسیم طبقات کو یکجا کرنے کا خواب ان کی سیاسی زندگی کی بہت بڑی غلطی تھا۔ چیئرمین بھٹو یہ جان گئے تھے کہ سرمایہ داروں، جاگیرداروں، صنعت کاروں اور قوم کے کچلے ہوئے طبقات کو اکٹھا کرنا ایک یوٹوپیائی خواب ہے جس کی تعبیر ہمیشہ بھیانک ہوگی۔ چیئرمین بھٹو کی اس نصیحت کے باوجود محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنے دونوں ادوار میں کارکنوں، مزدوروں اور کسانوں پر بھروسہ کرنے کی بجائے انہی طبقات کو اپنے قریب کیا اور انہی طبقات نے دونوں دفعے ان کی حکومت کو چلتا کیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کی مفاہمتی پالیسی کی ابتدا محترمہ نصرت بھٹو نے پارٹی کے چیئر پرسن کی حیثیت سے اس وقت کی تھی جب انہوں نے چیئرمین بھٹو کے خون میں ہاتھ رنگنے والوں کو MRD کی شکل میں اپنے سینے سے لگایا تھا۔ غلطیاں محترمہ نصرت بھٹو سے بھی ہوئیں اور بے نظیر بھٹو سے بھی ہوئیں، لیکن پاکستان واپسی پر کراچی میں اپنے فقید المسال استقبال نے محترمہ بے نظیر بھٹو کی سوچ میں ایک ایسی تبدیلی لائی جو پارٹی کارکنوں کے جذبات کی صحیح ترجمان تھی، اور پھر یہی وہ سوچ تھی، یہی وہ جذبہ تھا جس نے انہیں یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ میں خود اپنے ہاتھوں سے معزول چیف جسٹس کے گھر کے باہر پرچم لہراؤں گی۔ چیف جسٹس اس وقت پاکستان کے ایک عام شخص کی نظر میں، پاکستان کے محنت کشوں کی نظر میں اور مزدوروں، کسانوں اور طلبہ کی نظر میں جد و جہد کی علامت تھے، لیکن شاید محترمہ کی یہی بات اور محترمہ کی جد و جہد کا یہ انداز ان کے مخالفین برداشت نہ کر سکے اور کارکنوں کے درمیان کڑی بیوی کو کارکنوں سے ہمیشہ کے لیے جدا کر دیا گیا۔ آج جب پارٹی کارکن اپنی بہادر قائد کی 4تھی برسی منا رہے ہیں، یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کی پیپلز پارٹی کے خلاف آج پھر گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ سیاسی مخالفین کے ساتھ ساتھ ان لوگوں پر بھی شبہ کیا جا رہا ہے جن کے سینوں پر محترمہ نے تمغہ جمہوریت سجایا تھا، اور وہ بھی جن کے گھر پر جھنڈا لہرانے کا وعدہ کیا تھا۔ کارکن پارٹی کی تمام منافقتی پالیسیوں کے باوجود آج بھی پارٹی سے پیار کرتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی سے اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی پارٹی سے وہ آج بھی پارٹی کے لیے جدوجہد کرنے کو تیار ہیں، اور پارٹی سے صرف یہ ضمانت چاہتے ہیں کہ ان کی اب کی جدوجہد کو کسی مصلحت پر قربان نہ کیا جائے، اور چیئرمین بھٹو کی آخری نصیحت کے مطابق اس طبقاتی جدوجہد میں نچلے طبقے کا ساتھ دیا جائے، اور پھر یہ جنگ اس وقت تک جاری رکھی جائے جب تک ایک طبقہ کو دوسرے طبقہ پر مکمل فتح حاصل نہیں ہو جاتی، اور پھر اگر پارٹی کو وقت مل جائے تو پارٹی اپنا یہ وعدہ بھی پورا کر دے کہ پارٹی نے ہی کہا تھا کہ غم بھٹو کا صدقہ اتارنے کے لیے یزید ڈھونڈنا ہے، ہمیں مارنے کے لیے۔ شکریہ۔ میرے دوستوں نے بڑا ہی کمپریہنسو یہاں تقاریر کی ہیں، بڑی روشنی ڈالی ہے مختلف معاملات پر۔ مجھے آج برمنگھم میں بھی دعوت تھی کہ میں محترمہ کی برسی میں وہاں شرکت کروں، چونکہ میری اس بہن کا پرائرٹی یہ نہیں کہ برطانیہ کے ہر شہر میں جہاں پاکستانی اور کشمیری بستے ہیں، شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید بے نظیر بھٹو جہاں بھی جاتے تھے ان کو ویلکم کیا جاتا تھا۔ لیکن مجھے پتا ہے کہ جو بریڈ فورڈ کا مقام ہے، جو بریڈ فورڈ کی پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ، پاکستان سے تعلق رکھنے والے، کشمیر سے تعلق رکھنے والے، مختلف پولیٹیکل پارٹیوں سے جو لوگ تعلق رکھنے والے، میری بہن کو جو یہاں عزت اور مقام دیتے تھے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔
اور شہادت سے پہلا جو ان کا عظیم الشان جلسہ ہوا تھا وہ بھی بریڈ فورڈ میں ہوا. میں اس جلسے میں موجود تھا, میری تقریر بھی تھی. وقت کی قلت ہے, میں مختصر کروں گا. جس طرح میرے بھائی اکنواز صاحب نے فرمایا ہے, مجھے اپنی اس عظیم بہن کے ساتھ 8 سال بڑے قریب کام کرنے کا موقع ملا فار دا ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی ان پاکستان. پہلی دفعہ جب میری ملاقات ہوئی تو میں بلیک برن کا میئر تھا. اس وقت میرا سفر شروع ہوا, یہ اگست 99 کی بات ہے, اور 27 دسمبر 2007 میں ان کے ساتھ ہی تھا جس وقت وہ شہید ہوئے. میں خدا کو حاضر ناظر کر کے کہتا ہوں کہ اتنی عظیم, اتنی کمیٹڈ, اتنی ڈیڈیکیٹڈ, اتنی انٹلیکچل اور اتنی عظیم لیڈر اب پاکستان کو شاید میسر نہ ہو. irreplaceable لاس ہو گیا. میں اس لیے گزارش کر رہا ہوں, میں نے کئی جلسوں میں جہاں میری وہ عظیم بہن موجود ہوتی تھی تو میں کہتا تھا کہ آپ آئرن لیڈی ہیں. میں مارگریٹ تھیچر کو آئرن لیڈی نہیں مانتا. وہ ایک ڈیموکریٹک, وہ ایک ڈیولپ, ایک سسٹمیٹک کنٹری کی پرائم منسٹر تھی. میری وہ عظیم بہن, میں اس کو ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ آپ آئرن لیڈی ہیں. کیوں کہتا تھا کہ آئرن لیڈی ہیں؟ وہ اس لیے کہ جس کا ایک عظیم باپ اس کو شہید کر دیا گیا ہو, جس کے 2 بھائی شہید کر دیے گئے ہوں, جس کے خاوند کو بغیر کسی کنوکشن کے 11 سال جیل میں ڈال دیا گیا ہو, جس کی والدہ اس بربریت کی وجہ سے ڈیمنشیا کی مریض ہو گئی ہوں, اور 3 چھوٹے بچے لے کر ایگزائل کی زندگی گزار رہی ہے. کس لیے گزار رہی ہے؟ پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے. مجھے اس وقت یہ چیزیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, میں نے ان کے ساتھ سفر کیا, میرے پاس وہ اسائنمنٹ تھی, اور مجھے پتا کہ محترمہ دبئی, لندن, امریکہ, ظفر تنویر صاحب محترمہ مجھے ایک دفعہ کہنے لگی کہ کیانی صاحب مائی لائف از ان سوٹ کیس. میں پاکستان میں غریب عوام کے لیے, جمہوریت کے والی کے لیے میں ہر ممکن, مجھے اگر جان بھی دینی پڑی تو میں وہ بھی جان دے دوں گی, لیکن کبھی بھی ڈکٹیٹر کے سامنے نہیں جھکوں گی. میرے بزرگوں اور میرے دوستوں, میرے بہنوں, آپ کے سامنے ایک زندہ مثال موجود ہے. اور یہ بھی میں بات آپ سے گزارش کر دوں کہ لاسٹ جو سینٹرل کمیٹی کی میٹنگ تھی لندن میں, ہر اس سینٹرل کمیٹی میٹنگ میں مجھے میری بہن انوائٹ کرتی تھی. تو جب وہ میٹنگ دوسرے دن کمپائل کرنے لگی, جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے اب پاکستان جانا ہے اور میرا اعلان جو ہے وہ دبئی سے ہوگا, چاروں صوبوں کے جو پریزیڈنٹ تھے اور آزاد کشمیر کے جو پریزیڈنٹ تھے, پارٹی پریزیڈنٹ تھے, ان کو یہ کہا کہ ایک ہی دن آپ کو اعلان کے لیے میں آپ کو بتا دوں گی. اور میٹنگ ختم ہونے سے پہلے, چونکہ تمام سینٹرل کمیٹی آج جتنے پرائم منسٹر ہمارے اور جتنے ہمارے فیڈرل جو منسٹر ہیں, یہ سارے لوگ آئے ہوئے تھے, تو مجھے کہنے لگے میری بہن کہ کیانی صاحب آپ نے نہیں جانا میٹنگ کے بعد. میں نے کہا ٹھیک ہے. میٹنگ کے بعد آصف زرداری صاحب, سنم بھٹو, ہمارے ہائی کمشنر واجد شمس الحسن, رحمان ملک صاحب اور میں اور بی بی اوپر جب بیٹھے تو میرے سامنے ہماری بہن سنم بھٹو نے کہا کہ بی بی آپ کے لیے خطرہ ہے, آپ پاکستان نہ جائیں, آپ کی جان کو خطرہ ہے. تو میری اور آپ کی اس عظیم بہن نے یہ کہا کہ سنم, میں کروڑوں عوام جو پاکستان کے پسے ہوئے مزدور, کسان, طالب علم, جمہوریت کے والی کے لیے اگر مجھے جان بھی دینی پڑی تو وہ میں بھی دے دوں گی, لیکن میں پاکستان ضرور جاؤں گی.
مجھے پتا ہے کہ خطرہ ہے، لیکن میں ان لوگوں سے دور نہیں رہ سکتی. اور واقعہ یہ چیز میری اس قائد نے ثابت کر کے دکھائی آپ کو. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ 18 اکتوبر کو میں اپنی اس بہن کے ساتھ تھا. wanted to host a prayer for محترمہ بے نظیر بھٹو شہید، تو 2 منٹ کم از کم ہمیں عقیدت کے طور پر بات کرنی چاہیے تھی. مجھے بہت افسوس لگتا ہے، میرے ساتھی ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے دوست جنہوں نے انتہائی، میں سمجھتا ہوں آپ لوگ کیا سمجھتے ہوں گے، بریڈ فورڈ میں کیانی صاحب ہم دوسرے تیسرے ہفتے فنکشن کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم ایک کال کرتے ہیں اور بیچارے اپنا کام کاج چھوڑ کر ادھر آ جاتے ہیں. یہ ہماری اتنی لمبی چوڑی تقریریں سننے کے لیے نہیں آتے. بات یہ ہوتی ہے کہ عقیدت کے طور پہ ہم بات کریں. یہ کون سی صدا ان کو ہم دے رہے ہیں، ہم کون سا جو جغرافیہ اور ہسٹری اور تاریخ ان کو بتا رہے ہیں. بیسیکلی آج ہمارے درمیان محترمہ بے نظیر بھٹو نہیں ہے. آج ہم جتنے بھی پیپل پارٹی کے کارکن ہیں ان سے معلوم ہو گئے ہیں. آج ایک انٹرنیشنل فین، ایک انٹرنیشنل کیلیبر کی لیڈر ہمارے درمیان موجود نہیں. آج میری محترمہ بہنیں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. میں دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے تقریر کرنی ہے، بریڈ فورڈ از اے بگ فیلڈ، وی ہولڈ نمبر آف فنکشنز، ہم آپ کو بلائیں گے، لیکن خدا را ان لوگوں کا خیال رکھا کریں. میں سختی کے ساتھ اس لیے بول رہا ہوں کہ آج میرا حق بھی بنتا ہے. میں چیف گیسٹ ہوں، اس مطلب ہے کہ اس فنکشن کا، اور میں ہوسٹ بھی ہوں. آپ میرے مہمان بھی ہیں، میرے بھائی بھی ہیں اور پارٹی کارکن بھی ہیں. اور پارٹی کارکنوں میں ایک سچی بات کرنی چاہیے. یہ لوگوں کے میں چہرے دیکھ رہا تھا، خدا کی قسم. I can take up to 2 hours and I can deliver a beautiful speech. میں بڑی گلوسی سپیچ کر سکتا ہوں، لیکن مجھے احساس ہے آپ دوستوں کا. میں ایک بار پھر آپ سے معافی چاہتا ہوں کہ اتنی تاخیر جو ہوئی ہے، اور میں ان دوستوں کی طرف سے بھی معافی مانگتا ہوں کہ آپ نے بھی غلط کیا ہے. میرے دوستو، میں ایک بار پھر آپ کا احسان ممنون ہوں کہ آپ یہاں اپنا قیمتی ٹائم نکال. آپ میرے یا چودھری حق نواز یا باقی دوستوں کے کوئی خریدے ہوئے نہیں ہیں. آپ یہاں پر عقیدت کے طور پر آئے ہیں. جب آپ عقیدت کے طور پر آئے تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ سے کم از کم جو ہے وہ ناجائز نہ کریں. کھانا 1 گھنٹے سے وہاں ٹھنڈا پڑا ہے، دعا کے لیے ہم انتظار کر رہے ہیں. اور ہمارے انٹرنیشنل فریم لیڈر وہ ہیں جو آدھا گھنٹہ جو ہے آپ کی سپیچ ڈیلیوری کرتے ہیں، لوگوں کا احساس بھی نہیں کرتے. میں دوستوں سے کہوں گا کہ آئندہ احساس کریں، احساس کریں، احساس کریں. اور آخر میں چودھری حق نواز صاحب سے کہوں گا کہ صدر صاحب کو موقع دے 2 منٹ کے لیے، اور اس کے بعد دعا کریں. تھینک یو. مہربانی تاریخ نہ بجائیں. شکریہ آپ کا ہوگا، بہت مہربانی. اس میں آرام سے سنیں جی. اس میں کوئی شک نہیں جو ہمارے محترم بھائی جناب چودھری الطاف صاحب نے فرمایا، اس میں کوئی شک نہیں. میں دلی طور پر یقین کریں آپ سب سے معافی مانگتا ہوں. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ آپ اتنے ٹائم سے بیٹھے، یہاں روزوں کے اندر بھی ہمارے پروگرام ہوتے رہتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ بیٹھے رہے. ہم سب آپ سے معافی چاہتے ہیں. انشاءاللہ یہ مسئلہ جو ہوتا ہے، سارا جو الزام جو ہوتا ہے، یہ یقین کریں یہ میرے کاندھوں پر ہوتا ہے. اور مجھے رات دن چھوٹا پروگرام ہوئے وہ جب برابر ہوگا، چاہے بھٹو صاحب کی برسی ہوئے، بھٹو صاحب کی برتھ ڈے ہوئے، محترمہ بے نظیر بھٹو کا کوئی پروگرام ہوئے، کوئی بھٹو خاندان کا پروگرام ہوئے، کوئی سارا ساتھی آزاد کشمیر پاکستان تو آوے، انشاءاللہ اسی بڑھ چڑھ کر اس ساتھی نے اس بارے نہ لینا کہ اس ساتھی کا نام آصف حسین راٹھور ہے، جڑا محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھی پائی تھی. اور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی نال جڑی ساڈی جوڑی ہے، میری جوڑی ہے، اپنا راٹھور صاحب کی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اسی دے نام تے کسے مطلب واسطے نہ کسی عہدے واسطے اسی کام کرنے آپ کے جیب میں پیسے خرچ کر کے صرف پاکستان پیپلز پارٹی دے. انشاءاللہ جب تک اسا زندہ کرتا رہے سانو عہدے کی کوئی ضرورت نہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ 100 دوستوں کو پھر آخر میں معذرت چاہوں تو میں دعوت دینا اپنے صدر جناب آصف حسین راٹھور کہ وہ اپنا خیالات میں اعلان کریں. تھوڑا ڈنگا رکھو صدر صاحب کی شامل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب آپ کی بہن، میری بہن، ہماری لیڈر 27 دسمبر کو خون آشام شام جو ہمارے ساتھ بیتی، میری لیڈر کے ساتھ بیتی. دوستو، بھائیوں، آج کس طرح ہم بھولے اس بہن کو، وہ بہن جو ہمیشہ ہماری لیڈر جب بھی یہاں سے پاکستان جانے کا ان کا پروگرام بنا، جلاوطنی جب بھی انہوں نے ختم کی تو بریڈ فورڈ میں انہوں نے آخری جلسہ کیا.
हमें बड़ा एहसास है, हमारे लिए ये जो बात जो है बाइसे फख्र है। तो साथियों दोस्तों, आज पाकिस्तान के हालात से भी आप वाकिफ हैं। आज बड़े बड़े वहाँ पे बड़े बड़े लीडर निकल रहे हैं, बड़ी बड़ी किंग्स पार्टियां बन रही हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर जब तक मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह किसी सूरत भी इनसे जो है वो बात नहीं खाएगी। साथियों दोस्तों भाइयों, आज देखें वहाँ गड़ी खुदा बख्श में जहाँ पे मेरा लीडर, आपका लीडर, मेरी बहन, उनके दो भाई, हजारों हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शहीद कारकुन जो इस वक्त वहाँ जो जेल की नींद सो रहे हैं, वो शहीद जो हैं, उनकी बदौलत आज पाकिस्तान को जमहूरियत नसीब हुई। तो साथियों दोस्तों, बात यह है कि हम आज पाकिस्तान में बड़े बड़े लीडर बात तो करते हैं, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि कराची में जलसा हुआ। कराची बहुत बड़ा शहर है, एक छोटा सा गाँव नोडेलो, छोटा सा गांव गड़ी खुदा बख्श में आज जो अल्लाह ताला ने हमारे वर्करों को अल्लाह ने हिम्मत दे कि पाकिस्तान से, आजाद कश्मीर से, हर जगह से वो वहाँ तशरीफ लेके गए, बड़ी हिम्मत की बात है, बड़ी जुर्रत की बात है। मैं सलाम पेश करता हूँ उन्हें। साथियों दोस्तों, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्करों का हौसला है। वो किसी चेयर्स पे नहीं बैठते, जमीन पे बैठते हैं, जमीन पे बैठे वो लोग, और रात के टाइम रात से वो गए वहाँ पे, और जाके उन्होंने वहाँ पे अपने जो है वो अपने बेचारे अपना सिलसिला साथ लेके गए खाने पीने का भी। तो ये वर्कर जो है वो पीपल्स पार्टी में ही मिलेगा, पीपल्स पार्टी के बाद ऐसा वर्कर नहीं है। तो साथियों, आज मैं इस चीज पे भी खुश हुआ कि मेरे पार्टी के चेयरमैन जनाब आसिफ अली जरदारी ने बहुत अच्छा काम किया कि उन्होंने एतजाज हसन को अपने बाद तकरीर के लिए बनाया। ये बड़ी बात है। तो मेरा ख्याल है इस चीज को उन्हें जो है ये ऐसे ही रखना चाहिए। हमारे जितने भी सीनियर लोग हैं जो हमसे नाराज हैं, उनको लेके सामने आना चाहिए। इस वक्त हमें उनकी जरूरत है, और पहले भी जरूरत थी, अब भी जरूरत है। तो मैं समझता हूँ साथियों दोस्तों भाइयों कि ये हमारे लिए बाइस से फख्र बात है कि हम एक ऐसी पार्टी से जुड़े रखते हैं जिसकी कायद मेरी शहीद बहन थी। अल्लाह उन्हें अपनी जवानी रहमत में जगह दे। मैं आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया।